बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुझे कम्युनिटी मेंबर्स इन द यूके बहुत सारों ने सवाल भेजे हैं और अब्रोड से भी, जिनका मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इस क्लिप नंबर 1 एंड 2 में आपको दे सकूँ। जो टॉपिक मैं टच करने जा रहा हूँ आज, वो हमारे इन द नेशनल इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान भी है, जिस तरह हर एक सिटीजन की जिम्मेदारी है कि वो तहकीक करें। ह्यूमन हेल्थ एंड सिक्योरिटी, ये तो फॉरमोस्ट है इन एवरी एस्पेक्ट्स। और फिर इसके साथ मैं दूसरा टॉपिक को भी टच करूंगा, क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, खासकर जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है इसके बारे में जो बातचीत की जा रही है, और जो हमारा करंट मतलब इकोनॉमिक क्राइसिस हैं, पॉलिटिकल क्राइसिस हैं, सिक्योरिटी क्राइसिस हैं, ये पिछले 8 महीनों में क्यों बने, कैसे बने, और इनका किन के साथ स्ट्रिंग्स अटैच्ड हैं। खासकर हमारे वो शायद पार्लियामेंटेरियंस भी हैं जो WF के साथ मेंबर हैं, मेजॉरिटी वाले कह रहे हैं जो उनके साथ मेंबर हैं वो उन्हीं की पॉलिसीज को इन्हेंस करेंगे। तो हम अपने इन द नेशनल इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान सोचेंगे एज ए होल, ताकि हमारा जो वक्त, क्वालिफिकेशन, एक्सपर्टीज इस्तेमाल हो जाए। इस वक्त हमारे मुल्क के लिए अशद ज़रूरत है। सबसे पहले तो मैं क्लियर करूंगा कि हम ऐसे सिचुएशन में इंडल्ज ना हो जाए, उस तरह चीज़ों में जो हमारा वक्त ज़ाया करें। लेकिन और ये खासकर मैं और टॉपिक में जो एडिशनली आपको बताऊंगा जिसके साथ इसकी रेलेवेंस है, वो है WF, WHO, UN पॉलिसीज आर डैमेजिंग पाकिस्तान। ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट की पॉलिसी जो अभी अप्रूवल कर चुके हैं और जो करवाने जा रहे हैं, जितना प्रोलॉन्ग करेंगे, जिस तरह ज्यादा बता रहे हैं कि इलेक्शन जो है वो इज एज द सोल्यूशन। तो मैं आपको सबसे पहले तो ये क्लैरिफाई करूंगा, अपने इंस्टीट्यूशन का रिस्पेक्ट करते हुए, कमी बेशी हम में सब में होंगी, उसको इम्प्रूव करना हमारा आपस में यूनाइटेडली, ताकि कोई गैर उसमें कंस्पिरेसी इंटरफेरेंस न कर सके। ये सबसे पहले मैं अगर आपको बताऊं, नो वायलेंस, वायलेंस हल नहीं है एक मसले का। ये चाहते हैं वो कंस्पायरेटर्स जिसके मैंने आपको नाम लिए हैं कि इसको भी इन एडिशन ऐड कर दें अपनी रिसर्च में, जिसकी रेफरेंस मेरे टाइमलाइन फेसबुक पर मौजूद हैं। और ये और हमें इकट्ठा होना है, यूनाइटेड होकर स्टैंड लेना इन द नेशनल इंटरेस्ट, ये जरूरी है। बजाय हम कोई अब्यूजिव बिहेवियर इस्तेमाल न करें, ना इंस्टीट्यूशन पर, ना हमारे ऐसे लीडर्स पर जो जिस पार्टी से भी ताल्लुक रखते हैं, लेकिन जो क्राइम कर चुके हैं दे मस्ट बी ब्रॉट टू जस्टिस। वो जो बंदा भी हो, क्यों वो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना, ऐसे 22 करोड़ या 23 करोड़ आवाम को नुकसान पहुंचाना है। तो सबके और ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए भी ये बहुत अलार्मिंग है और आगे के लिए बहुत कॉस्टली है और प्रॉब्लमेटिक हो सकता है बहुत ज्यादा। तो ये अगर हम इसको अभी हल ना करें, ये एक डिफाइनिंग मोमेंट है हमारे सब के लिए कि इसको नजर में ले, जरूरी लें। ये मैं क्यों एम्फेसाइज कर रहा हूं बहुत जोर के साथ, क्यों कि इसमें हमने अवॉइड करना है इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स, ये भी जरूरी है। अनसाइंटिफिक पॉलिसीज इंप्लीमेंट अगर की जा रही है उसको भी नहीं करना है, क्यों कि अभी मेडिकल एक्सपर्ट्स जो कह रहे हैं विद इन द नेक्स्ट 2023 और 25 में जो एडवर्स रिएक्शन होने जा रहे हैं, जिस तरीके से एविडेंट है 2020 से 2022 में क्या खोया क्या पाया, ये मैं थोड़ा और भी एलाबोरेट फर्दर डिटेल्स बता दूंगा। इसमें से आप फर्दर रिसर्च करें और इन द नेशनल इंटरेस्ट वो कंट्रीब्यूट करें एक करेक्शनल स्ट्रेटेजी को कि हम क्या कर सकते हैं इसमें। इसके लिए अकाउंटेबिलिटी विल टेक प्लेस अगर हमारी गवर्नेंस, ऐसी गवर्नेंस आएगी जो इन द नेशनल इंटरेस्ट हो और इसके स्ट्रिंग्स और उनकी पॉलिसी के साथ अटैच न हो, जो हमारे लिए फ्यूचर जनरेशन के लिए डैमेजिंग हो। सो टू कीप विद इन द पैरामीटर्स ऑफ इस्लाम, हम उसको भी देखें, क्यों कि उसमें अल्लाह की मदद हमारे साथ होगी और अल्लाह हमारी हिफाजत रखेंगे एंड इंशाल्लाह एंड लाइन पे हमारा सक्सेस होगा। तो ये मैंने आपको जो मैन्युफैक्चर्ड क्राइसिस है बिटवीन 2020 और 22 में जो क्या खोया क्या पाया, इसमें अगर हम हकीकत देखें तो ऐसे कॉन्फ्लिक्ट्स और जो वायरसेस आ रहे हैं, इस वायरस के बारे में जो मेडिकल साइंटिफिक फाइंडिंग्स आ गया है वो बहुत अलार्मिंग है। हमारा डेटा तो कलेक्ट नहीं हो रहा, ना हमारे साथ वो इंफॉर्मेशन शेयर की जा रही है जो होनी चाहिए। हमारे डेथ्स हो रहे हैं, उसकी क्या पोस्टमार्टम हो रही है, नहीं हो रही, उसकी भी एक इशू है जो हमारे सब के सामने। हमने क्या खोया क्या पाया, यही तो मैं बात बता रहा हूँ कि हम आगे 2023 में इससे ज़्यादा नुकसान होगा, इंजरीज एंड डेथ्स, अगर हम अभी एक्सटेंड नहीं लेंगे। हमारे जो क्राइसिस बने हैं, माशी हालात, सियासी सिक्योरिटी, इसमें इंडल्ज करके वो हम क्या भूल रहे हैं कि इसके स्ट्रिंग्स कहाँ पर हैं।
جو ابھی ریناؤنڈ میڈیکل اور ایکسپرٹس کہہ رہے ہیں کہ WHO اور UN کے ساتھ ان کولیبوریشن وہ جو ہیں تو وہ کیا آگے اسٹریٹجی چلانے والے ہیں جو ہمارے لیے کرنٹ کرائسس بھول جائیں گے. کیوں کہ جو 8 مہینوں میں ہوا ہے they are all linked. ہمیں مختلف چیزوں میں ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے، سٹانس اینڈ نیریٹو چینج کیا جا رہا ہے، کسی کو بدنامی اور کسی پہ کیا الزامات لگائے جا رہے ہیں. ان چیزوں میں ہم نہ الجھیں، ہم ایز اے براڈلی دیکھیں دا نیشنل انٹرسٹ ہم نے کیا کرنے اینڈ واٹ از امپورٹنٹ. اگر یہ میرا تھرڈ کلپ کو بھی چلا جائے تو پلیز اس کو سن لینا، اس پہ ریسرچ کریں کہ ہم اس کو ٹیکل کریں گے تو یہ حالات ٹھیک ہوں گے. اینڈ اٹ ہیز ٹو بی ود ان دا پیرامیٹر آف اسلام. اگر نہیں ہوں گے تو پھر ہم اسی سچویشن میں سرکولیٹ کریں گے. لیکن دنیا میں ورلڈ ایکسپرٹ بہت ہیں، بٹ کیا ہوا، کیا کھویا، کیا پایا اس 2 سالوں پچھلوں میں اور تیسرے میں کیا کھونے جا رہے ہیں، وہ الارمنگ ہے. تو میں نے یہ آپ کو فردر کر رہا ہوں کہ جو ہارٹ اٹیکس، بلڈ کلوٹنگ، کینسر سٹیج 4 تک جا رہے ہیں، یہ میں ود ریفرنس فرام دا ریناؤنڈ میڈیکل ایکسپرٹس میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور جو پالیسی امپلیمنٹ کی جا رہی ہے ابھی جنوری میں بھی WF کی جو ابھی میٹنگ ہوگا اس میں دیکھ لینا کیا ہوگا. 2 سال سے ہمیں معلوم ہے کہ کیا ہوا اور کیا ہونا نہیں چاہیے تھا لیکن ہو رہا ہے. پوسٹ ویکسینیشن سیکنڈ 3rd شاٹ سے جو کینسر سٹیج 4 ہو رہا ہے وہ بھی ڈاکٹر رائن کول اور بھی بہت سارے میں نام لینے کے بجائے میں ریفرنسز اٹیچ میں نے کیے ہوئے ہیں. بلڈ برین بیریئر کو کراس کر کے اس میں اسپائک پروٹینز اینڈ دے آر ڈیمیجنگ اٹ ان دا لانگ ٹرم اینڈ شارٹ ٹرم. کسی کا ابھی، کسی کا بعد میں، لیکن اٹ از گونا ڈیمیج. دس از دا بگیسٹ سیکورٹی کرائسس، اکنامک کرائسس اور پولیٹیکل کرائسس جس کو میں آپ کے سامنے کروا رہا ہوں. ہمارے اسلامک ریفرنس کیا ہے وہ بھی میں نے شیئر کیے، وہ ہمیں کیا سبق دے رہی ہے، اس کو ہم کیوں سمجھ میں نہ لیں، ضروری لینا چاہیے. تو ہم ڈیٹا کلیکٹ کریں اور ڈسکلوز کریں کہ اس پہ ہم بات کیوں نہیں کرتے. مین اسٹریم میڈیا سب ابھی تک کنٹرول کنٹین کر رہی ہے. ہمارے لیے یہ عام بندوں کو، خاص بندے بھی کل یہ نہیں رہیں گے، وہ بھی عام بن جائیں گے اگر وہ ابھی سٹینڈ نہیں لیں گے ہماری عام پبلک کے لیے جو ان کو اللہ نے صلاحیت اور توفیق دیا ہوا ہے. اور شیئر کریں، کنٹریبیوٹ کریں. اور ہمارے ڈاکٹرز یا ایسے ایکسپرٹس کوالیفائڈ ہیں ود انگریڈینٹس، ود دا ٹریٹمنٹ اور اس میڈیکیشن پر، ٹیکنالوجی پر ایکسپرٹی رکھتے ہیں یا نہیں. جو ڈاکٹر روبرٹ میلون، انوینٹر آف mRNA ویکسین ٹیکنالوجی اینڈ DNA، اس کی میں آپ کو بتاؤں. اس کے ساتھ اینی ون ود ممبر ود WF وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو نکالنا چاہیے، ان کو یا تو وہ چھوڑنا چاہیے کمپلیٹلی ونس اینڈ فار آل. تب سیفٹی اینڈ سیکورٹی فردر آئے گی. نہیں تو we will be in a severe crisis in future because they are only going to follow their policies, not domestic policies which is in the national interest of Pakistan. یہ بتا رہا ہوں. ہم اگر ویل آف ہیں اور ہم سمجھیں کہ ہم سفر نہیں کریں گے تو ہم بہت بڑی غلطی میں ہیں اور غلطی میں رہیں گے اگر ہم اس کو ابھی سے اس نظر سے دیکھیں ٹورڈز کریکشنل اسٹریٹجی. تو یہ میں نے آپ کو کچھ انفارمیشن شیئر کی ہے. آئندہ کے لیے میں کم ویڈیو کلپ اٹیچ کروں گا، وجہ اس کے لیے کہ آپ جلدی اس کو پڑھ سکے. ود ان میں کہوں گا 2-2.5 منٹ میں ہوگا، اور اس کو میں زیادہ اس طرح ڈیٹیل سے نہیں کروں گا. لیکن دس ون یہ والا اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ اس میں جو انکریز آف کینسرز بیماریاں ہو رہی ہے، مائیکارڈائٹس، پیریکارڈائٹس، ہارٹ اٹیکس، بلڈ کلوٹنگ، یہ سب کچھ ہو رہا ہے. ہم سیاسی اور معاشی اور سیکیورٹی میں پھنس گئے، اس کا بھی حل کرنا ہے، اس کی بھی ضروری ہے. لیکن 2023 میں اس سے اور الارمنگ ہونے والا ہے. یہ میں شاید میری باتیں کڑوی ہیں لیکن حقیقت کی بنیاد پر ہے اور ریفرنسز پر ہیں. امید ہے آپ بھی شیئر کریں، اوروں کے ساتھ بھی اس کی تحقیق کریں. کم بیشی ہوا اس میں مدد کرتا ہوں. دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.